बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों को मुबारकबाद पेश करते हैं, जिन्हें आज चौधरी परवेज़ इलाही की सूरत में एक नया लीडर मिल चुका है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चौधरी परवेज़ इलाही को PTI का सदर बनाने का नोटिफिकेशन जारी किया है। चौधरी फवाद हुसैन की जानिब से चौधरी परवेज़ इलाही को PTI का सदर बनाने का नोटिफिकेशन जारी किया गया है और उनको मुबारकबाद भी दी गई है। हालांकि आप याद करें कि चौधरी परवेज़ इलाही ने चंद दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में और एक ऑडियो लीक्स में ये कहा था कि चौधरी फवाद हुसैन की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंच रहा है, लेकिन आज चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी फवाद हुसैन के दरमियान सुलह हो चुकी है और चौधरी फवाद हुसैन ने उनकी तकरीरी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। ये एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट हुई है, क्योंकि अब जब इलेक्शन होंगे तो चौधरी परवेज़ इलाही का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इंतहाई अहम किरदार होगा। और आज आपने देखा होगा कि उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक MNA, साबिक MNA को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल भी करा लिया है। तो पंजाब में जितने भी सियासी घराने हैं जो कि जिनका ताल्लुक नून लीग से हो सकता है, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हो सकता है, या फिर जो काफ लीग में थे, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होंगे, क्योंकि चौधरी परवेज़ इलाही ये कह रहे हैं कि उनके तमाम सियासी जमातों के जो रहनुमा हैं, अहम रहनुमा हैं, उनके साथ उनके बेहतरीन ताल्लुकात आप भी मौजूद हैं। और इसमें कोई शक नहीं कि चौधरी परवेज़ इलाही पंजाब की सियासत को बखूबी समझते हैं। और जब 2018 के इलेक्शन हो रहे थे तो उस वक्त भी चौधरी परवेज़ इलाही ये समझते थे कि जो काफ लीग के अरकान थे उनको तोड़ तोड़ कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल किया जा रहा था। लेकिन अब चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में चौधरी परवेज़ इलाही बाकायदा तौर पर आ चुके हैं, तो अब जितने भी अहम रहनुमा हैं, आज़ाद अरकान और जो सियासी ख़ानदानों से ताल्लुक़ रखते हैं, चौधरी परवेज़ इलाही उनको बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ले आएंगे। क्योंकि शाह महमूद कुरैशी जब बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक थे और अब भी मुतहर्रिक हैं, लेकिन वो इतनी बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अहम रहनुमाओं को, सियासी जो रहनुमा हैं उनको लेकर नहीं आ रहे थे। और इससे पहले शफकत महमूद पंजाब के सदर थे, अब जो है हमाद अज़हर हैं, लेकिन इन तीनों के मुकाबले में चौधरी परवेज़ इलाही इंतहाई अहम साबित हो सकते हैं। और मेरा यह ख्याल है कि ये नून लीग के लिए और जो काफ लीग के अरकान हैं या फिर पीपल्स पार्टी के अरकान हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ा धचका हो सकता है। क्योंकि एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत है, वैसे भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं वो हर वक्त इलेक्शन के लिए तैयार हैं और फ़ज़ा भी ऐसी बनाई जा रही है कि जिसमें तहरीक इंसाफ को बहुत ज़्यादा और बहुत बड़ी तादाद में वोट पड़ रहा है। अब जब चौधरी परवेज़ इलाही इसमें शामिल होंगे तो आज़ाद अरकान जो कि हो सकता था कि नून लीग में शामिल हो जाएं, वो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होना शुरू हो जाएंगे। तो पंजाब में मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कामयाबी है वो यकीनी दिखाई दे रही है, चाहे वो सूबाई असम्बली के इलेक्शन हो या फिर कौमी असम्बली के इलेक्शन। तो पंजाब में जो पार्टी जीतेगी वही फिर वफाक के अंदर अपनी हुकूमत बनाएगी। तो परवेज़ इलाही की जो आमद है, शमूलियत है, ये तहरीक इंसाफ को मज़ीद मजबूत करेगी। लेकिन हो सकता है कि इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चंद बड़े बड़े अरकान हैं उनके लिए ख़तरे की घंटी हो, क्योंकि चौधरी परवेज़ इलाही के साथ उनके ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं या फिर उनके इख्तलाफात हो सकते हैं। लेकिन ये देखना होगा कि चौधरी परवेज़ इलाही जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतहाई अहम बड़े बड़े रहनुमाएँ हैं उनके साथ अपने ताल्लुकात को कैसे रखते हैं। ख़ास तौर पर एक तरफ चौधरी परवेज़ इलाही सियासी रहनुमाओं को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल कर ले होंगे, तो दूसरी जानिब अगर PTI के जो ताल्लुकात हैं वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ ख़राब हैं, तो आप देखेंगे कि आइंदा जो दिन होंगे, आने वाले दिनों में चौधरी परवेज़ इलाही की भरपूर कोशिश होगी कि PTI के जो ताल्लुकात बज़ाहिर ख़राब हुए हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ, तो वो भी ठीक हो जाएं। क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट और जो चौधरी परवेज़ इलाही के ताल्लुकात हैं वो हमेशा ही बहुत ही खुशगवार रहे हैं। तो तहरीक इंसाफ के लिए चौधरी परवेज़ इलाही की आमद जो है वो एक खुशगवार तब्दीली हो सकती है, हवा का एक खुशगवार झोंका साबित हो सकती है।
اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں تو آج پھر حکومت نے یہ کوشش کی ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں عمران خان، ان کو کسی طرح عدالتوں کے سامنے پیش کرایا جائے، یا پھر عدالتوں میں جو ان کے کیسز چل رہے ہیں ان میں ان کو ان کی گرفتاری کو یقینی بنایا جائے، کیونکہ آج خواجہ آصف نے ایک بار پھر پریس کانفرنس کی ہے اور یہ کہا ہے کہ عمران خان کو گرفتاری دینی چاہیے اگر وہ سیاسی لیڈر ہیں۔ آج توشہ خانہ کیس میں ایک بار پھر عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ توشہ خانہ کیس جو ہے وہ انتہائی اہم ہے، اور اسی کیس میں فرد جرم عائد ہونی ہے عمران خان کے اوپر۔ عمران خان جو ہے مسلسل توشہ خانہ کیس سے میں عدالت کے سامنے پیش نہیں ہو رہے، اور عدالت جو ہے وہ مسلسل ایک قسم کا ان کو ریلیف دے رہی ہے، کیونکہ ابھی تک نہ تو ان کے اوپر فرد جرم عائد ہوئی ہے اور نہ ہی ان کی گرفتاری پیش ہوئی ہے۔ آپ دیکھیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب عمران خان سے متعلق کیس ہو رہا تھا تو وہاں پر ان کے وکیل نے عدالت کو یہ بتایا ہے کہ عمران خان اس لیے پیش نہیں ہو سکتے کہ ان کے سیکیورٹی کے بہت زیادہ معاملات ہیں، اور وکیل جو ہیں عمران خان کے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان عدالت میں پیش ہوتے ہیں تو پھر عدالت کو بھی اپنی سیکیورٹی کا بندوبست کرنا چاہیے، جس پر جو چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے واضح طور پر یہ کہا کہ سیکیورٹی کے جو تھریٹ ہیں وہ نہ صرف سیاستدانوں کو ہیں بلکہ ججز کو بھی ہیں اور عام آدمی کو ہے، لیکن اس کے باوجود جو عدالتی نظام ہے وہ چل رہا ہے، اور قانون کے مطابق عدالت کے سامنے ہر ملزم کا پیش ہونا لازمی ہے۔ لیکن عمران خان جو ہیں وہ جب 28 فروری کو کیس تھا تو اس وقت بھی عدالت کے سامنے پیش نہیں ہوئے، اور 9 مارچ کو جب ایک اور کیس ہے تو وہاں پر بھی عدالت کو یہ بتایا گیا ہے کہ عمران خان پیش نہیں ہوں گے، لیکن 13 مارچ کی جو ڈیٹ ہے اس میں اب یہ توسیع کر دی گئی ہے کہ 13 مارچ تک ان کے جو ناقابل ضمانت عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں، اور آئی جی اسلام آباد کو یہ کہا گیا ہے کہ اگر وہ پیش نہیں ہوتے تو پھر ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں۔ الیکشن کمیشن سے بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے 2 بری خبریں آئی ہیں۔ پہلی خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے بھی عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ چودھری فواد حسین کے بھی ناقابل ضمانت گرفتاری کے جو وارنٹ ہیں وہ جاری کیے گئے ہیں، اور الیکشن کمیشن میں الیکشن کمیشن کی توہین کا کیس جاری ہے جس میں عمران خان پیش نہیں ہو رہے، اور الیکشن کمیشن نے بھی اب فواد حسین چودھری اور عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں۔ یہاں پر یہ بتانا ضروری ہے کہ حکومت کے جو بڑے بڑے وزراء ہیں وہ بار بار یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ عمران خان کو گرفتار کر لینا چاہیے، لیکن ابھی تک ان کو اس گرفتاری میں کوئی کامیابی نہیں ملی، جس پر جو اتحادی جماعتیں ہیں، خاص طور پر پیپلز پارٹی کے جو لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر قانون اور آئین اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ عمران خان کی گرفتاری بنتی ہے تو گرفتاری ڈالنی چاہیے، لیکن یہ ہر وقت عمران خان کو دھمکیاں دینا اور اس طرح کی ڈکٹیٹرشپ کے طور پر مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کو سامنے آ کر بیانات دینا یہ اچھا نہیں ہے، بلکہ آئین اور قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے۔ تو عمران خان کی جو گرفتاری ہے وہ اس وقت حکومت کے لیے ایک معمہ بنا ہوا ہے۔ حکومت کو سمجھ نہیں آ رہی کہ الیکشن سے پہلے عمران خان کو گرفتار کرنا ہے نہیں کرنا، کون سے کیس میں گرفتار کرنا ہے، کہاں ان کو عدالت کے سامنے پیش کرنا ہے، کیونکہ 73 کے قریب کیسز ہیں جو کہ عمران خان کے اوپر اس وقت چل رہے ہیں۔ تو حکومت کی یہ بھرپور کوشش ہے کہ جتنا ہو سکتا ہے عمران خان کے اوپر دباؤ ڈالا جائے، لیکن یہ دباؤ جو ہے یہ الٹا پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی مقبولیت کو بڑھا رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔